इंग्लिश बेसिक टू एडवांस चैनल में खुशामदीद। नाज़रीन, आज के सबक में हम इंग्लिश के जुमले बनाना सीखेंगे, लेकिन इसके साथ हम कुछ चीजें, कुछ वोकैबुलरी भी जानेंगे। और वो कैसे? जैसा कि हमने पिछले लेसन में कपड़ा और उससे बनी हुई चीजों के नाम और जुमले सीखे थे, इसी तरह इस लेसन में हम लकड़ी से बनी हुई अशिया और उनसे मुतालिक जुमले बनाना सीखेंगे। तो ये बहुत मालूमाती और दिलचस्प सबक है। उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सबक। ये देखिए, ये लकड़ी से बनी हुई एक चीज है, इसे कहते हैं बैट, BAT, बैट। देखिए, बैट, हम इसे बल्ला कहते हैं। उर्दू में इसे बल्ला कहा जाता है, बल्ला। देखिए, बल्ला, बैट। ये क्रिकेट खेलने के काम आता है। देखिए, बैट। चलिए अब इससे मुतालिक जुमला सीखते हैं। बैट इज यूज्ड टू प्ले क्रिकेट। क्या मतलब हुआ? बैट, देखिए, बल्ला, इज है, यूज्ड इस्तेमाल किया, यानी इस्तेमाल किया जाता है, टू प्ले खेलने के लिए। क्या चीज? क्रिकेट। तो बल्ला क्रिकेट खेलने के लिए इस्तेमाल होता है या इस्तेमाल किया जाता है? तो बल्ला क्रिकेट खेलने के लिए, तो बल्ला क्रिकेट खेलने के लिए इस्तेमाल होता है। देखिए, बल्ला क्रिकेट खेलने के लिए इस्तेमाल होता है। नाज़रीन, आपको बताते चलें, ये वाले स्पेलिंग हमने यूज किए हैं ताकि हम उर्दू वाला जुमला आपको समझा सकें। जो लोग उर्दू नहीं जानते उनके लिए आसानी हो यहाँ से पढ़ने में कि उर्दू में भला क्या लिखा है। तो ये है, बैट इज यूज टू प्ले क्रिकेट। बल्ला क्रिकेट खेलने के लिए इस्तेमाल होता है। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब देखते हैं ये क्या है। ये है बेंच, BENCH, बेंच। लेकिन ES के साथ हमने जमा कर दिया है इसको, यानी बहुत सारे बेंच, एक से ज्यादा। तो बेंचेस, ये हो गया बेंचेस। बेंचेस का मतलब है, उर्दू में भी हम आजकल इसको बेंच ही बोलते हैं, लेकिन देखा जाए तो इसे उर्दू में नशिस्तें कहा जाता है। नशिस्त, और एक से ज्यादा हो तो नशिस्तें। देखिए, नशिस्तें यानी बैठने वाली जगह, नशिस्त। तो बेंचेस। चलिए अब इससे मुतालिक जुमला सीखते हैं। द वुडन बेंच इन द प्लेग्राउंड वॉज एम्प्टी। क्या मतलब हुआ? लकड़ी का बेंच खेल के मैदान में खाली था। देखिए, लकड़ी का बेंच खेल के मैदान में खाली था। द वुडन, इसका मतलब है वुड है लकड़ी, और वुडन है लकड़ी का बना हुआ। देखिए, वुडन लकड़ी का बना हुआ, बेंच जो नशिस्त है, बेंच है। द वुडन बेंच, लकड़ी का बना हुआ बेंच। इन प्लेग्राउंड, इन में प्लेग्राउंड, खेल के मैदान में। वॉज था, एम्प्टी, खाली, यानी उस पर कोई भी नहीं बैठा था, वो खाली था। तो लकड़ी का बेंच खेल के मैदान में खाली था। चलिए अब देखते हैं क्या है। ये है फेंस, FENCE, फेंस। फेंस, फेंस का मतलब है बाड़। जब हम एक जगह को दूसरी जगह से इलादा करते हैं तो हम वहां पर बाड़ लगाते हैं, और ये मुख्तलिफ किस्म की होती है। देखिए, लोहे की बाड़, लकड़ी की बाड़, तारों की बाड़, या किसी भी चीज से बनाई जा सकती है। ये एक हदबंदी सी है, तो इसे बाड़ कहते हैं, बाड़, यानी फेंस, FENCE, फेंस। चलिए अब इससे मुतालिक जुमला। ये देखिए, वी पुट अप अ फेंस अराउंड अवर यार्ड। क्या मतलब? हमने अपने सहन के गिर्द बाड़ लगाई। हमने अपने सहन के गिर्द बाड़ लगाई, फेंस लगाई। अब देखिए, वही, हम, पुट अप, लगाई। अब पुट की पहली फॉर्म भी पुट है, तो ये जुमला प्रेजेंट टेंस का भी हो सकता है, यानी प्रेजेंट इंडेफिनिट का। तो उसमें हो जाएगा वी पुट, हम लगाते हैं। लेकिन हम यहाँ पर ले रहे हैं माजी के टेंस की तौर पर, तो ये हो जाएगा वी पुट अप, हमने लगाई, अ फेंस, एक बाड़, अराउंड, गिर्द, अवर, हमारे, यार्ड, यार्ड कहते हैं सहन को। तो वी पुट अप अ फेंस अराउंड अवर यार्ड, हमने अपने सहन के गिर्द बाड़ लगाई। उम्मीद है आपको ये अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। चलिए अब देखते हैं ये क्या है। ये है व्हील,
WHEEL, wheel. wheel कहते हैं पहिए को, पहिया, देखिए पहिया, wheel. अभी समतलिक जुमला, the car wheels spun and slipped on oil on the road. क्या मतलब हुआ? देखिए, गाड़ी के पहिए घूमे और सड़क पर तेल से फिसल गए। देखिए, गाड़ी के पहिए घूमे और सड़क पर तेल से फिसल गए। अब यहां देखिए, द कार व्हील्स यानी गाड़ी के पहिए। अब देखिए व्हील्स है, ये जमा है, एस की वजह से ये जमा हो गया। द कार व्हील्स, गाड़ी के पहिए। ये है स्पिन, एक वर्ब है जिसकी यहां पर दूसरी फॉर्म इस्तेमाल की गई है। ये हो गया स्पन। स्पिन की दूसरी फॉर्म यानी माजी वाली फॉर्म स्पन यू के साथ, वरना ये आई था। तो कार व्हील्स स्पन, गाड़ी के पहिए घूमे, एंड इसका मतलब है और, स्लिप्ड। अब देखिए फिर ये माजी का वर्ब है, स्लिप है प्रेजेंट का और स्लिप्ड हो गया माजी का, यानी स्लिप हुआ, फिसला। ऑन ऑयल, तेल पर, और ये तेल कहाँ पे था? ऑन द रोड, सड़क पर था। तो गाड़ी के पहिए घूमे, देखिए द कार व्हील स्पन, गाड़ी के पहिए घूमे और स्लिप्ड, फिसल गए, ऑन ऑयल, तेल पर, ऑन द रोड, सड़क पर। तेल जो गिरा हुआ था सड़क पर, उसके ऊपर गाड़ी के व्हील घूमे और फिसले। ये क्या चीज है? प्लैंक। देखिए PLANK, प्लैंक, प्लैंक। प्लैंक कहते हैं तख्ते को, लकड़ी का तख्ता। देखिए तख्ता, जैसे को नजर आ रहे हैं लकड़ी के तख्ते, प्लैंक। ये देखिए लकड़ी के तख्ते, इनसे ये एक राहदारी बनाई गई है, इसे फ्लोर डेक कहते हैं। चलिए अब इससे मुतल्लिक जुमला सीखते हैं। ये क्या हो रहा है? देखिए ये फ्लोर बनाया जा रहा है। अब जुमला क्या है? द फ्लोर वॉज मेड अप ऑफ वुडन प्लैंक्स। क्या मतलब हुआ? फर्श लकड़ी के तख्तों का बना हुआ था। देखिए फर्श लकड़ी के तख्तों का बना हुआ था। द फ्लोर वॉज, देखिए फ्लोर कहते हैं फर्श को, वॉज था, द फ्लोर वॉज फर्श था, मेड अप ऑफ यानी बना हुआ, मेड अप ऑफ बना हुआ, वुडन लकड़ी के, प्लैंक्स तख्तों का। तो फ्लोर वॉज मेड अप ऑफ वुडन प्लैंक्स, फर्श लकड़ी के तख्तों का बना हुआ था। उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा। चलिए अब देखते हैं क्या है। ये है ब्लैक, BLACK, ब्लैक, BOARD, बोर्ड, ब्लैक बोर्ड। ये क्लासेस में लगाया हुआ होता है या बाज़ दफातर में भी इसको लगा के रखते हैं, कुछ इंफॉर्मेशन शेयर करने के लिए, कुछ बताने के लिए, क्योंकि हर वक्त हर बंदा मौजूद नहीं होता, तो इसलिए इंफॉर्मेशन को, इतला को आम करने के लिए इसको दफातर में भी बाज़ औक़ात लगा दिया जाता है। ब्लैक बोर्ड, उर्दू में इसको तख्ते स्याह कहते हैं। तख्ते स्याह यानी स्याह का मतलब काला, और तख्ता जैसा आपको पता ही है, बोर्ड को तख्ता भी कहते हैं। तख्ते स्याह या ब्लैक बोर्ड भी उर्दू में हम अब कह सकते हैं, ब्लैक बोर्ड। चलिए अब इससे जुमला देखते हैं क्या बनता है। शी, अब यहाँ पर शी का मतलब है वो खातून, वो औरत, वो लड़की, उसके लिए शी का इस्तेमाल किया जाता है। शी रोट, अब ये राइट की दूसरी फॉर्म है, रोट लिखा, शी रोट उसने लिखा, ऑन द ब्लैक बोर्ड उसने, उस लड़की ने ब्लैक बोर्ड पर लिखा, द नेम्स नाम, एक से ज्यादा नाम लिखे, ऑफ ऑल द स्टूडेंट्स तमाम तलबा के। देखिए उसने ब्लैक बोर्ड पर तमाम तलबा के नाम लिखे, ठीक है, उसने ब्लैक बोर्ड पर तमाम तलबा के नाम लिखे। शी रोट उसने लिखे ऑन द ब्लैक बोर्ड, तो शी रोट ऑन द ब्लैक बोर्ड, उसने ब्लैक बोर्ड पर लिखा, द नेम्स नाम ऑफ ऑल द स्टूडेंट्स तमाम तलबा के, ऑल तमाम, द स्टूडेंट्स, देखिए स्टूडेंट्स जमा है, स्टूडेंट नहीं है, स्टूडेंट्स है, एस, तलबा एक हो तो उसे तालिबे इल्म और ज्यादा हो तो उन्हें तलबा कहा जाता है। तो उसने तमाम तलबा के नाम ब्लैक बोर्ड पर लिखे। उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा। चलिए अब देखते हैं ये क्या है। ये है टांगा, इंग्लिश में इसको हॉर्स कैब कहते हैं, HORSECAB, कैब, हॉर्स घोड़ा, कैब यानी गाड़ी, तो घोड़ा गाड़ी भी कहते हैं इसको, लेकिन इंग्लिश में इसे हॉर्स कैब कहा जाता है।
لیکن اردو میں ہم اسے ٹانگا کہتے ہیں. ٹانگا. دیکھیے ٹانگا. چلیے اب اس سے جملہ سیکھتے ہیں. We visited old city in a horse cab. مطلب ہم visited. visit ہے سیر کرنا دیکھنا. visited دیکھا. تو we visited ہم نے دیکھا old city پرانا شہر. in a اندر کس کے؟ horse cab کے. horse cab ٹانگے کے اندر. تو ہم نے ٹانگے میں پرانے شہر کی سیر کی. دیکھیے جملہ کچھ ایسے بن جائے گا اردو میں. ہم نے ٹانگے میں پرانے شہر کی سیر کی. ہم نے ٹانگے میں پرانے شہر کی سیر کی. We visited visit کیا ہم نے سیر کی ہم نے دیکھا old city پرانا شہر in a horse cab ٹانگے میں. امید ہے آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. چلیے اب دیکھتے ہیں یہ کیا ہے. ارے یہ تو کافن ہے. کافن کسے کہتے ہیں؟ تابوت کو. تابوت کو. بعض لوگ میت کو لاش کو یعنی انسان کو مرنے کے بعد اس باکس میں ڈال دیتے ہیں. تو اس باکس کو کہتے ہیں کافن. تابوت. اس کی سپیلنگ ہے COFFIN کافن. ٹھیک ہے. چلیے اب جملہ دیکھتے ہیں. اس سے جملہ کیا بنایا ہم نے؟ کافنز آر. دیکھیے اب جمع ہو گئی. کافنز آر ہیں میڈ ان ڈفرینٹ ڈیزائنز. تو کافنز یعنی تابوت آر میڈ بنائے جاتے ہیں ان ڈفرینٹ مختلف ڈیزائنز میں. تو جملہ ہمارا اردو میں کچھ اس طرح بن جائے گا. تابوت مختلف ڈیزائن کے بنائے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. تابوت مختلف ڈیزائن کے بنائے جاتے ہیں. کافنز آر میڈ بنائے جاتے ہیں ان ڈفرینٹ ڈیزائنز. ٹھیک ہے. امید ہے آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. چلیے اب دیکھتے ہیں یہ کیا ہے. یہ ہے روزری. روزری کہتے ہیں تسبیح کو. تسبیح ROSARY روزری. اسے تسبیح بھی کہتے ہیں مالا بھی کہتے ہیں اور مختلف لینگویجز میں اس کے کچھ اور نام بھی ہیں. تو یہ ہے تسبیح روزری. ٹھیک ہے. چلیے اب جملے سے سیکھتے ہیں. روزری ہیز یعنی جو مالا ہے جو تسبیح ہے ہیز رکھتی ہے ڈفرینٹ مختلف نمبرز تعداد آف بیڈس دانوں کی ان اٹ اس کے اندر یعنی اس میں. تو اردو میں جملہ کچھ اس طرح بن جائے گا. تسبیح میں دانوں کی تعداد مختلف ہوتی ہے. دیکھیے تسبیح میں دانوں کی تعداد مختلف ہوتی ہے. روزیز ہیز ڈفرینٹ نمبرز. مختلف تعداد رکھتی ہے تسبیح یا مختلف تعداد ہوتی ہے تسبیح میں کس کی؟ آف بیڈس ان اٹ اس میں جو دانے ہوتے ہیں. امید ہے آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. چلیے اب دیکھتے ہیں یہ کیا ہے. ناظرین اسے کہتے ہیں کاٹیج. COTTAGE کاٹیج. کاٹ ایج. اس کو آپ نے کوٹ نہیں بولنا کوٹیج نہیں کہنا. انگریز لوگ او کو یہاں پر آ پروناؤنس کرتے ہیں. کاٹ COT کاٹ اور یہ ایج کاٹ ایج. کاٹیج ہم اسے اردو میں جھونپڑی کہتے ہیں. ایک چھوٹا سا کمرہ جو جھونپڑی کی شکل کا ہوتا ہے تو جھونپڑی. ٹھیک ہے. کاٹیج. چلیے اب جملے سے آپ کو سمجھاتے ہیں. I go to cottage. کیا مطلب؟ میں go to جاتا ہوں cottage جھونپڑی پہ near قریب لیک جھیل کے every Sunday ہر اتوار کو رویوار کو. دیکھیے میں ہر اتوار جھیل کے قریب جھونپڑی میں جاتا ہوں. بعض اوقات آپ سیر کے لیے یا اچھا وقت گزارنے کے لیے چھٹی کا وقت آرام کرنے کے لیے آپ شہر سے دور کاٹیج میں آ جاتے ہیں اور یہاں پر آپ آرام کرتے ہیں انجوائے کرتے ہیں ریلیکس کرتے ہیں. تو اس طرح سے اس جملے کو بنایا گیا ہے کہ میں ہر اتوار جھیل کے قریب جھونپڑی میں جاتا ہوں. I go to cottage. میں کاٹیج جاتا ہوں جھونپڑی پہ جاتا ہوں. نیئر لیک. لیک کہتے ہیں جھیل کو نیئر کہتے ہیں قریب. تو نیئر لیک جھیل کے قریب ایوری ہر سنڈے. دیکھیے اتوار کو سنڈے کہتے ہیں انگلش میں اور یہاں پر ہم نے اس کا ایس کیپیٹل رکھا ہے کیونکہ یہ ایک خاص نام چیز یا جگہ ہو اس کا پہلا لیٹر کیپیٹل رکھا جاتا ہے. اب یہ سنڈے تو ورڈ ہے اور اس میں جو یہ نظر آ رہے ہیں آپ کو SUNDAY یہ لیٹرز ہے. تو پہلا لیٹر آپ نے کیپس میں رکھنا ہے جب بھی کوئی خاص چیز نام یا جگہ ہو. امید ہے آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. چلیے آپ دیکھتے ہیں یہ کیا ہے. بروم BROOM بروم.
broom, broom का मतलब है झाड़ू। देखिए झाड़ू, broom झाड़ू, ये सफाई के काम आता है। इसी तरह का जुमला आपसे शेयर करते हैं। broom is used to clean floor, क्या मतलब हुआ? झाड़ू फर्श को साफ करने के लिए इस्तेमाल होता है। देखिए झाड़ू फर्श साफ करने के लिए इस्तेमाल होता है। broom is यानी झाड़ू है, used to, used, जब भी हमने बताना हो कि कोई चीज इस्तेमाल की जाती है तो हम is used to लगा देते हैं। is used to इस्तेमाल की जाती है। clean साफ, floor फर्श को, तो झाड़ू फर्श को साफ करने के लिए इस्तेमाल होता है। उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा। चलिए अब देखते हैं ये क्या है। ये है चप्पू, इनको इंग्लिश में ओर्स कहते हैं, OARS, ओर्स, ज। यहाँ पर एस ज की आवाज यानी जेड जैसी आवाज निकाल रहा है, एस सीन की आवाज यानी स की आवाज नहीं निकाल रहा। ओर्स, ओर्स चप्पू। देखिए चप्पू ये किस लिए इस्तेमाल होते हैं? ये कश्ती चलाने के लिए इस्तेमाल होते हैं। बगैर चप्पू के मुश्किल है कि आप कश्ती को अपनी मर्जी से चला सकें, और ख़ास तौर पे जब आपने मोड़ना हो तो आपको एक ना एक चप्पू की ज़रूरत ज़रूर रहती है। चप्पू, ओर्स। चलिए अब इसे जुमला। ओर्स आर इम्पॉर्टेंट टू मेक बोट्स रनिंग, यही बात जो आपको बताई है कि चप्पू कश्ती को चलाने के लिए ज़रूरी हैं। देखिए चप्पू कश्ती को चलाने के लिए ज़रूरी हैं। ओर्स आर इम्पॉर्टेंट, देखिए चप्पू ज़रूरी हैं, इम्पॉर्टेंट का मतलब ज़रूरी है, अहम है। टू मेक बोट्स रनिंग, अब बोट्स रनिंग ये बन गया कश्ती को चलता रहने के लिए, चलाने के लिए। टू मेक बोट रनिंग, कश्ती को चलाने के लिए, तो चप्पू ज़रूरी है कश्ती को चलाने के लिए। अब देखते हैं ये क्या है। फ्रेम, फ्रेम, फ्रेम है चौखटा, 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 उर्दू में इसे चौखटा कहते हैं। वैसे तो फ्रेम के कई और मतलब भी हैं, कई और तरह के भी फ्रेम होते हैं, लेकिन यहाँ पर चूंकि हमारा सबक लकड़ी से मुताल्लिक है तो हमने ये चौखटे को सिलेक्ट किया आपको समझाने के लिए। ये देखिए ये दीवार में एक खला सी है, उसमें ये चौखटा लग जाएगा और फिर इसके साथ दरवाज़ा फिट किया जाता है, तो इस चीज़ को फ्रेम कहते हैं जो हमारी ज़बान में चौखटा है। चलिए अब जुमला देखते हैं। फ्रेम्स, अब देखिए यहाँ पर जमा हो गया, फ्रेम नहीं है, फ्रेम्स। मेक ओपनिंग सेफ इन वॉल्स, क्या मतलब हुआ? फ्रेम दीवार में खला को महफूज बनाते हैं। फ्रेम दीवार में खला को महफूज बनाते हैं। देखिए फ्रेम्स मेक, अब फ्रेम्स हैं काफ़ी सारे फ्रेम, मेक बनाते हैं। ओपनिंग खला यानी ओपनिंग है, दरवाजे में एक गैप है, उसे ओपनिंग कहा जा रहा है या खला कहते हैं। सेफ महफूज, इन वॉल्स दीवार में। अब देखिए दीवार में आप जब थोड़ा सा हिस्सा निकाल लेंगे दीवार से तो दीवार गिरने का इम्कान होता है, तो ये चौखटा ज़रूरी है उस दीवार को सेफ रखने के लिए भी। और फिर इसके साथ जैसा आपको बताया दरवाज़ा फिट कर दिया जाता है, दरवाजे को इंग्लिश में डोर कहा जाता है। फ्रेम्स मेक ओपनिंग सेफ इन वॉल्स। ठीक है, उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा। ये देखिए ये है हैंडल, HANDLE, हैंडल। हैंडल उर्दू में हमसे दस्ता कहते हैं, दस्ता। देखिए ये दरवाजे का भी हो सकता है, अलमारी का भी हो सकता है, दराज का भी हो सकता है और दीगर अशिया के भी हैंडल हो सकते हैं, लेकिन आपको समझाने के लिए हमने यहाँ पर दरवाजे का हैंडल इस्तेमाल किया है। चलिए अब जुमले से आपको समझाते हैं। द डोर हैंडल वॉज मेड ऑफ वुड। देखिए ये आपको चूंकि इंग्लिश समझा रहे हैं और लकड़ी से मुतालिक हमारा लेसन है, तो इसलिए हमने ऐसा जुमला सेलेक्ट किया जिसमें लकड़ी का इस्तेमाल किया गया हो, इवन हैंडल को लेकर भी। तो जुमला है द डोर हैंडल यानी दरवाजे का हैंडल वॉज था, मेड ऑफ बना हुआ, वुड लकड़ी का।
تو دروازے کا دستہ لکڑی کا بنا ہوا تھا. دیکھیے دروازے کا دستہ لکڑی کا بنا ہوا تھا. دیکھیے واز ہے اس لیے تھا. اگر از ہوتا تو یہ ہے. اب یہاں پر واز، یہ ماضی میں بات کی جا رہی ہے، ماضی کی بات کی جا رہی ہے، یعنی گزرے ہوئے زمانے کی بات کی جا رہی ہے کہ شاید کسی نے دیکھا ہو اور وہ بتا رہا ہے کہ ڈور ہینڈل واز میڈ آف ووڈ. دروازے کا ہینڈل تو لکڑی کا بنا ہوا تھا. امید ہے آپ کو یہ اچھے طریقے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا. چلیے اب دیکھتے ہیں یہ کیا ہے. روپ. روپ کہتے ہیں رسی کو. دیکھیے رسی، رسی، روپ، ROPE، روپ. اب اس کو آپ نے روپ نہیں بولنا، یہ روپ نہیں ہے، روپ. او کی آواز لمبی ہے. یہ کس وجہ سے ہے؟ یہ ایک یہاں وول لگا ہوا ہے. جب بھی آخر میں وول ہو تو بیچ والی کی آواز کو لمبا کر دیا جاتا ہے. رو. اس ای کی وجہ سے یہ ہے، اس نے وول کی آواز کو لمبا کر دیا، یعنی او کی آواز کو لمبا کر دیا. رو. یہ چیزیں ناظرین ہم نے اپنے پچھلے لیسنز میں سمجھا رکھی ہیں. اگر آپ نے مزید سمجھنا ہو تو ہمارے ہوم پیج پر پلے لسٹ میں تمام لیسن موجود ہیں. آپ کوئکلی ان کو دیکھ سکتے ہیں. بہت مختصر لیسن ہے، بڑے اچھے طریقے سے آپ کو انگلش سمجھائی گئی ہے، اور مقصد ہمارا یہ ہے کہ آپ کو انگلش بیسک سے سمجھائی جائے اور پھر ایڈوانس لیول تک لے جایا جائے. تو بہت اچھے لیسن ہے، ضرور دیکھیے، بہت زیادہ آپ کو فائدہ ہوگا. یہ ہمارے پلے لسٹ پر موجود ہے جو ہمارے ہوم پیج پہ آپ کو مل جائے گی. چلیے اب روپ سے متعلق جملہ کیا ہے دیکھیے. There are many uses of rope. کیا مطلب؟ رسی کے بہت سے استعمال ہوتے ہیں. رسی کے بہت سے استعمال ہوتے ہیں. دیکھیے there are many uses کہ بہت سے استعمال ہوتے ہیں. uses بہت سے استعمال ہیں، many بہت سے. of rope رسی کے، جیسا کہ آپ کو یہ نظر آ رہا ہے. دیکھیے اب یہ بندہ ایکسرسائز کر رہا ہے، اور کس سے کر رہا ہے؟ روپ سے، رسی سے. ٹھیک ہے، تو رسی کے بہت سے استعمال موجود ہیں اور بہت سے استعمال ہوتے ہیں. امید ہے آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. چلیے اب دیکھتے ہیں کیا ہے ہمارے پاس. یہ ہے ریکٹ، RACKET، ریکٹ. ریکٹ کو ہم اردو میں بھی ریکٹ ہی کہہ دیتے ہیں، اور کبھی ہم سے ٹینس بھی کہہ دیتے ہیں. تو ریکٹ دیکھیے یہ مختلف قسم کے ہوتے ہیں، جیسا کہ ایک ٹینس ریکٹ ہے جو بال کے ساتھ کھیلا جاتا ہے. پھر ایک اسکواش ریکٹ ہے، 3 دیواروں کے ساتھ ایک شیشہ لگایا ہوتا ہے تو اسے اسکواش روم کہا جاتا ہے. اسکواش ریکٹ، تو وہاں پر جو کھیل کھیلا جاتا ہے اسے اسکواش کہتے ہیں، اور یہ اس کا ریکٹ ہے. اسی طرح اوپن ایئر میں ایک نیٹ لگا کر شٹل کاک سے بیڈمنٹن کھیلا جاتا ہے، تو یہ ہے بیڈمنٹن ریکٹ. تو دیکھیے مختلف قسم کے ریکٹ ہیں. چلیے اب اس کا جملہ بناتے ہیں. یہ دیکھیے ریکٹ یوزلی کنسسٹس آف اے ہینڈل اینڈ این اوول فریم. کیا مطلب؟ ریکٹ عموماً ایک دستے اور ایک بیضوی فریم پر مشتمل ہوتا ہے. دیکھیے ریکٹ عموماً ایک دستے اور ایک بیضوی فریم پر مشتمل ہوتا ہے. اب یہاں پر دیکھیے ریکٹ یوزلی یعنی عموماً، ٹھیک ہے، عموماً یعنی عام طور پر. کنسسٹس آف، اس کا مطلب کیا؟ مشتمل ہوتا ہے. اب یہاں پر ایس جو لگایا ہے یہ ہم نے پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس کی وجہ سے لگایا ہے. یعنی جن جملوں کا اختتام تے ہے، تی ہے، تا ہے، ایسے ہو تو وہاں پر پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس کا استعمال ہوتا ہے. دیکھیے کنسسٹ آف، ریکٹ یوزلی کنسسٹ آف، ریکٹ عموماً مشتمل ہوتا ہے، اے ہینڈل ایک دستہ، اینڈ این اوول فریم. اوول کہتے ہیں بیضوی کو. یہ دیکھیے شکل ایسی ہے جیسے انڈے جیسی ہوتی ہے، گول نہیں ہے، یہ بیضوی ہے تو اس کو اوول کہتے ہیں. اور فریم تو ہم اسے فریم ہی کہتے ہیں اردو میں. تو جملہ بن گیا ریکٹ عموماً ایک دستے اور ایک بیضوی فریم پر مشتمل ہوتا ہے. دیکھیے ہوتا ہے، اسی لیے یہ پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس ہے. یہ بھی ناظرین ہم نے پڑھا رکھے ہیں اور بہت ہی اچھے طریقے سے پڑھائے ہیں. جنہوں نے بھی وہ لیسنز دیکھے ہیں انہیں بہت پسند آئے ہیں اور بہت تعریف کی ہے. تو آپ بھی ضرور دیکھیے. اگر آپ کو ٹینسز سیکھنے ہوں یہ لیسنز بھی ہماری ہوم پیج پر پلے لسٹ میں موجود ہیں. چلیے اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہے. یہ تو ایک خوبصورت سا شپ ہے، SHIP، شپ. شپ کہتے ہیں سفینہ کو،
یا جہاز کو، اور جہاز میں ہم سے کہیں گے سمندری جہاز، کیونکہ سمندر میں چلنے والا یہ ایک جہاز ہے. ٹھیک ہے، جہاز، سمندری جہاز، شپ. چلیے اب اس سے متعلق جملہ دیکھتے ہیں. We will travel by ship. ہم سمندری جہاز سے سفر کریں گے. دیکھیے، ہم سمندری جہاز سے سفر کریں گے، یہ ہے فیوچر انڈیفینیٹ ٹینس. We ہم will کریں گے، travel سفر، by ship سمندری جہاز سے. تو آسان جملہ ہے We will travel by ship. ہم سمندری جہاز سے سفر کریں گے. چلیے اب دیکھتے ہیں کیا ہے. یہ ہے فرنیچر، FURNITURE، فرنیچر. فرنیچر اسے ہم اردو میں بھی فرنیچر کہتے ہیں. دیکھیے، فرنیچر یعنی جو گھر میں سامان رکھا جاتا ہے اسے، جیسا میز، کرسی، بیڈ وغیرہ، یہ سب فرنیچر کہلاتے ہیں. چلیے اب اس کا جملہ دیکھتے ہیں. They bought some new furniture for the house. کیا مطلب؟ انہوں نے گھر کے لیے کچھ نیا فرنیچر خریدا. انہوں نے گھر کے لیے کچھ نیا فرنیچر خریدا. دے یعنی وہ، بہت سارے لوگ ہوں تو انہیں دے کہا جاتا ہے. bought یہ ہے بائی کی دوسری فارم. bought بائی ہے خریدنا، bought خریدا. اب یہ بھی انڈیفینیٹ ٹینس ہے لیکن یہ پاسٹ انڈیفینیٹ ٹینس ہے. they bought some کا مطلب کچھ، نیو نیا، فرنیچر فرنیچر ہی ہے، for the house گھر کے لیے. انہوں نے گھر کے لیے کچھ نیا فرنیچر خریدا. امید ہے آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. چلیے اب دیکھتے ہیں یہ کیا ہے. یہ ہے ٹری، TREE، ٹری. ٹری کہتے ہیں درخت کو. درخت، ٹری، یہ دیکھیے درخت. چلیے اب اس سے متعلق جملہ. I planted those apple trees. کیا مطلب؟ میں نے وہ سیب کے درخت لگائے. میں نے وہ سیب کے درخت لگائے. آئے میں نے. پلانٹ کا مطلب تو ویسے پودا ہی ہے لیکن ورب کے طور پہ اسے پودا لگانے کو بھی کہتے ہیں. تو پلانٹ کی دوسری فارم پلانٹڈ یعنی لگایا، اگایا. دوز وہ، ایپل سیب، ٹریز درخت. تو جملہ بن جائے گا میں نے وہ سیب کے درخت لگائے. آئی پلانٹڈ دوز، میں نے وہ درخت لگائے. کون سے؟ ایپل ٹریز، سیب کے درخت. امید ہے آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. تو ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا سبق. امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. اگر لیسن اچھا لگا ہو تو لائک ضرور کیجیے گا اور ہمیں کمنٹس میں اپنی رائے سے بھی آگاہ کیجیے کہ آپ کو یہ لیسن کیسا لگا. اور اگر آپ کا کوئی مشورہ ہو تو وہ بھی آپ ہمیں دے سکتے ہیں کہ انگلش میں آپ کو کیا اور سیکھنا ہے. ہم کوشش کریں گے جو آپ کی فرمائش ہو انگلش سیکھنے کے لیے اسے ہم پورا کر سکیں. تو ملیں گے ہم آپ سے اگلے لیسن میں. تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.